हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल फेमस पर्सनालिटीज़ बाय MHK। यहाँ हम आपको दुनिया के तमाम मशहूर लोग और उनसे रिलेटेड वाक़यात के बारे में बताएंगे। सो डू सब्सक्राइब आवर चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन सो यू कैन गेट अपडेटेड टू आवर न्यू वीडियोस। आज हम जुल्करनैन के बारे में जानेंगे। जुल्करनैन का असली नाम कै खुसरू है और इन्हें साइरस भी कहा जाता है। जुल्करनैन ईरान के बादशाह थे। ईरान उस वक्त दो हिस्सों पर मुश्तमिल था, एक ईरान था और इसका दूसरा हिस्सा खुरासान का इलाका था। उन्होंने इन दोनों मुल्कों को मिलाकर एक हुकूमत बनाया और वहाँ से सल्तनत ईरान का सुनहरा दौर शुरू हुआ। उन्होंने इस अलामत में कि मैंने दो मुल्कों को जोड़कर एक मुल्क बनाया है, अपने ताज में दो सींग लगवाए, इसीलिए उन्हें जुल्करनैन का लक़ब मिला। सूरत कहफ़ आयत 83 में अल्लाह ताला फरमाते हैं और पूछते हैं तुझसे जुल्करनैन के बारे में, क्या मैं सुनाता हूँ तुम्हें उसका कुछ हाल। जुल्करनैन से ईरान की अज़मत का आगाज़ हुआ था। कहा जाता है कि 200-250 साल पहले खुदाई से साइरस की कब्र मिली थी और उनका एक मुजस्समा दरियाफ्त हुआ था। तो ईरान के बादशाह ने उनकी 2500 साला बरसी मनाई। यहूदियों को जुल्करनैन से बहुत ज़्यादा अकीदत और दिलचस्पी है। कहा जाता है उस वक्त नबूकदनेस्सर इराक का बादशाह था। उसने मेडिटेरियन के साथ मुल्क शाम को फतह किया। शाम के साथ ही एक इलाका फ़लस्तीन है। उस वक्त फ़लस्तीन, इसराइल, उर्दन, वेस्ट बैंक के मुल्क जो कि अब अलग मुल्क हैं, दरअसल एक ही मुल्क शाम में आते थे। फिर उसके मशरिक में इराक और उसके मशरिक में ईरान है। तो वो इराक का बादशाह था जिसने यरूशलेम को तबाह बर्बाद किया और यहूदियों को कैदी बनाकर ले गया। उस अरसे में ईरान में कै खुसरू की शख्सियत उभरी। कै खुसरू ने अपनी फतूहात का दायरा शुरू किया तो उसने सबसे पहले इराक को फतह किया। यहाँ पर बेबीलोना में जो भी यहूदी थे उन सबको इजाज़त दी कि जाओ अपना इलाका आज़ाद कराओ, फ़लस्तीन को आबाद कर लो। तो यह जुल्करनैन उनके मोहसिन है, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उनकी बेबीलोना की कैप्टिविटी को ख़त्म किया और उन्हें आज़ाद किया। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के साथ यहूदियों ने मिलकर दोबारा से यरूशलेम को आबाद किया और सुलेमानी हैकल जो कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का बनाया हुआ इबादत खाना था, उसको दोबारा तामीर किया। इस एतबार से जुल्करनैन यहूदियों की तारीख में एक मुअज़्ज़ज़ शख्सियत हैं। तारीख से मालूम होता है कि जुल्करनैन ने इराक, ईरान, फारिस के मुल्क को एक करके हुकूमत ईरान बनाई। उनकी फतूहात के 3 दायरे हैं। मगरिब में मेडिटेरियन का पूरा इलाका फतह कर लिया, मशरिक में मकरान तक और एक मुहिम शुमाल की तरफ ब्लैक सी की तरफ भेजी। जुल्करनैन एक अजीम सल्तनत के बानी बने और वो एक नेक आदमी थे। कहा जाता है कि बचपन में उनको कत्ल किया जाना था। वो किसी छोटी सी सल्तनत के शहजादे थे, फिर किसी ने उनको बचाया और वो सहरा में रूपोश हो गए। वहाँ पर किसी नबी की तालीम से उनको आशनाई हुई। कुरान में इनका किरदार एक साले मोमिन बंदे के तौर पर पेश किया गया है। कुरान पाक में सूरत कहफ़ में आयत नंबर 83 में अल्लाह ताला फरमाते हैं और ए नबी पूछते हैं आपसे जुल्करनैन के बारे में, उनसे कह दीजिए कि मैं अनकरीब तुम्हें उनके बारे में बताता हूँ। हमने उसे ज़मीन में बड़ा गलबा अता किया था और हमने उसे हर तरह का साजो सामान और तमाम असबाब फराहम कर दिए थे। तो उन्होंने फिर एक मुहिम तैयार की, यहाँ तक कि जब वो सूरज के ग़रूब होने की जगह पहुँच गए तो उन्होंने देखा उसे डूबते हुए। वहाँ उन्होंने एक कौम को पाया, यानी इस कौम से उनकी जंग हुई और उन्होंने उसको शिकस्त दी। तो वो कौम उनके रहमो करम पर थी। हमने कहा जुल्करनैन से कि तुम्हें पूरा इख्तियार है, चाहो तो उन्हें सज़ा दो या उसने सलूक करो। उन्होंने कहा जो कोई जालिम है तो हम उसे सज़ा देंगे, फिर वो लौटा दिया जाएगा अपने रब की तरफ, फिर उसका रब उसको सज़ा देगा जो है सख्त अजाब। फिर जो लोग आएंगे ईमान और नेक अमल करेंगे उसको हम अच्छा बदला देंगे और उससे हम अपने मामले में भी नरमी से बात करेंगे। मगरिब की तरफ से फारिग होकर ये मशरिक की तरफ गए। उन्होंने एक और मुहिम का आगाज़ किया, यहाँ तक कि वो सूरज के तुलू होने की जगह पहुँच गए। तो उन्होंने पाया कि वो तुलू होता है ऐसी कौम पर जिसके लिए हमने आफ्ताब के लिए कोई ओट नहीं रखी, यानी वहाँ पर जो लोग थे वो इतने सिविलाइज नहीं थे कि वो अपने घरों में छतें बनाएं। वहाँ पर लोगों के घरों में छत नहीं थी। फिर उन्होंने वहाँ भी फतह हासिल की और कहा जो लोग नेक होंगे हम उनके साथ अच्छा सलूक करेंगे और जो जालिम होंगे हम उनको सज़ा देंगे। और हमें पूरी तरह मालूम है कि वहाँ क्या माजरा हुआ। उसके बाद उसने एक और मुहिम तैयार की, यहाँ तक कि वो 2 दीवारों के दरमियान पहुँच गए।
یہ سمجھ لیجیے کہ بحیرہ اسود کے درمیان سلسلہ کو ہے، جس میں سے ہو کر وحشی قبائل آتے تھے جو لوگوں کو لوٹ مار کر کے چلے جاتے تھے، جن کو یاجوج ماجوج کہا جاتا ہے۔ جب یہ دونوں دیواروں کے درمیان پہنچ گئے تو یہ لوگ بھی کیونکہ انسیولائز تھے، انہوں نے کہا ذوالقرنین، یاجوج ماجوج زمین میں بہت فساد برپا کرتے ہیں، تو کیا ہم آپ کے لیے ایک سالانہ خراج مقرر کر دیں، اس کے عوض کہ آپ ان کے اور ہمارے درمیان ایک خراج تعمیر کر دیں، یعنی دیوار حائل کر دیں۔ یہاں ہم سمجھ لیتے ہیں یاجوج ماجوج سے کیا مراد ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے 3 بیٹے تھے، حام، سام، یافس۔ سامی نسل کے بارے میں تو ہمیں پتہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سامی نسل کے تھے، پھر قوم عاد بھی سام کی نسل سے تھی اور قوم سمود بھی سام ہی کی نسل تھی۔ حضرت یافس کی اولاد نے سینٹرل ایشین ماؤنٹین کا سلسلہ کراس کیا اور شمال میں چلے گئے اور شمال میں جا کر دائیں بائیں پھیل گئے۔ یہاں کھلے میدان ہیں، یہ شمال کی طرف چلے گئے اور یہ سب یلو ریسز چائنیز لوگ انہی کی نسل میں سے ہیں، اور مغرب میں روس سے ملتا ہوا علاقہ اور یورپ کا مغربی علاقہ بھی یافس ہی کی نسل ہیں۔ یافس کے بہت سے بیٹوں کے نام بائبل میں آتے ہیں، ان میں گوگ اینڈ ماگوگ بھی ہیں۔ یہ تمام اقوام وحشی ہیں، لوٹ مار کرنا ان کا طریقہ ہے، انہی کا یہاں پر ذکر ہو رہا ہے۔ جب حضرت مسیح علیہ السلام کا نزول ہو چکے گا، پھر عیسائیت ختم ہو جائے گی اور عیسائی مسلمان ہو جائیں گے اور مل کر عبادت کریں گے۔ اس کے بعد یاجوج ماجوج آئیں گے اور یہ چائنا سے آئیں گے۔ قیامت سے پہلے جو بڑی جنگ ہوگی اس میں یہ لوگ حصہ نہیں لیں گے۔ مڈل ایسٹ میں جو جنگ ہوگی اس میں یورپین پاورز ہوں گی، سب کرسچنز ہوں گے اور مسلمانوں کے ساتھ یہاں پر امام مہدی ہوں گے اور ان کے ساتھ خراسان کے علاقے سے فوجیں آئیں گی۔ پھر مسیح اور امام مہدی کے ساتھ مل کر مسلمان جنگ کریں گے اور اسلام کا دور ہوگا۔ اس کے بعد یاجوج ماجوج نکلیں گے۔ تو آیت کی طرف واپس آتے ہیں۔ ذوالقرنین نے ان سے کہا کہ مجھے جو کچھ میرے رب نے عطا کر رکھا ہے وہ کافی ہے میرے لیے، مجھے خراج کی ضرورت نہیں، تمہاری ضرورت میں پوری کر دیتا ہوں، محنت کے ذریعے سے میری مدد کرو، میں ان کے اور تمہارے درمیان ایک دیوار تعمیر کر دوں گا، میرے پاس لوہے کے تختے لاؤ۔ یہاں تک کہ دونوں پہاڑوں کی اونچائیوں کے برابر دیوار تعمیر ہو گئی۔ انہوں نے آگ جلائی اور لوہے کے تختے سرخ ہو گئے، پھر اس کے اوپر انہوں نے پگھلتا ہوا تانبا انڈیل دیا۔ اس دیوار کے آثار اب بھی موجود ہیں۔ یہ داریان اور دربند کے درمیان کا راستہ ہے جو کہ ویسٹ کوسٹ اور کیسپین سی کے ساتھ ہے۔ اس دیوار کی لمبائی 50 میل، اونچائی 29 فٹ اور یہ 10 فٹ چوڑی تھی۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ لوگ نہ تو اس کے اوپر چڑھ سکیں گے نہ اس میں کوئی سوراخ کر سکیں گے، یہ سب میرے رب کی طرف سے رحمت ہے، اور جب میرے رب کا وعدہ آئے گا وہ اس پوری دیوار کو ریزہ ریزہ کر دے گا، اور میرے رب کا وعدہ حق ہے، سچ ہے، پورا ہو کر رہے گا۔ پھر جب وقت آئے گا ہم چھوڑ دیں گے، اس دن ان کو یہ ایک دوسرے میں گتھم گتھا ہوں گے۔ حدیث میں آتا ہے کہ یاجوج ماجوج قیامت کے قریب اس طرح سے نکلیں گے اور یہ لوگ پہاڑوں سے چونٹیوں کی طرح نیچے آئیں گے، اور یہ بھی ہمیں پتا ہے کہ چائنا کے گرد سارا پہاڑی علاقہ ہے اور چینیوں کی تعداد بھی بہت زیادہ ہے۔ ذوالقرنین کی وفات طبعی طور پہ ہوئی تھی۔ ایشین امپائر نے تقریباً آدھی دنیا پر حکومت کی۔ ان کے مقبرے پر ان کے لکھے ہوئے الفاظ ان کی شان و شوکت کو بتاتے ہیں۔ I am Cyrus, the founder of Persian Empire, ruled over Asia. Do not grudge me. یہ نہ صرف ان کی شان و شوکت تھی بلکہ ان کی عاجزی بھی۔ آدھی دنیا کے بادشاہ تھے اور اس قدر نازک طبیعت تھے کہ ہمیشہ عوام کی بہتری اور فلاح کو سر فہرست رکھا۔ وہ بچہ جو موت کے دہانے سے بچا، آدھی دنیا میں حکومت کی اور تاریخ میں اپنا نام چھوڑ گیا۔ ابھی بھی فاتح اور بادشاہوں کا ذکر ہو تو سر فہرست میں سائرس آتا ہے۔ تو یہ تھا ذوالقرنین کا واقعہ۔ آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔